बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पंजाब टाइम्स के रीजनल बुलेटिन के साथ मैं हूं सोबान कुरैशी। खबर शामिल करते हैं खानेवाल से, जहां हमारे ब्यूरो चीफ चौधरी गुलाम मुहियुद्दीन कंबोह की रिपोर्ट के मुताबिक खानेवाल पीर रोशन अली नक्शबंदी मुजद्ददी सजादा नशीन दरबार आलिया बाबा गुलाम यासीन की ज़ेर सदारत दरबार आलिया हज़रत बाबा गुलाम यासीन पर हफ्तावार महफिल नात का इनाकात किया गया। महफिल नात का आगाज़ ख़त्म ख्वाजगान और तिलावत कुरान पाक से किया गया। महफिल नात और बाद में सनाखानी भी की गई, जबकि लंगर भी तकसीम किया गया। इस मौका पर खलीफा डॉक्टर याकूब नक्शबंदी, खलीफा बाबा अय्याज नक्शबंदी, खलीफा नईम अख्तर नक्शबंदी, खलीफा गुलाम मुहियुद्दीन, खलीफा वहीद शाह खग्गा, सलाहुद्दीन नक्शबंदी, नवाबुद्दीन अहमद रजा नक्शबंदी, सलीम मोहम्मद इकबाल, मोहम्मद वकार, शेख सलमान और सैकड़ों मुरीदीन ने शिरकत की। बादशाह पीर रोशन अली नक्शबंदी मुजद्ददी ने मुल्क और अफवाज पाकिस्तान के लिए खुसूसी दुआ भी करवाई। रुख करते हैं पाकपतन का, जहां बासर अफराद की 200 साल कदीमी कब्रिस्तान को मिसमार करके ज़रई ज़मीन बनाने की कोशिश। ट्रैक्टर चलाने से कब्रों से बाकियात निकल आईं। कब्रों की बेहुरमती पर अहले इलाका सरापा एहतजाज बन गए। बासर अफराद के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। मज़ीद देखते हैं ब्यूरो चीफ मोहम्मद आमिर की ये रिपोर्ट। पाकपतन के नवाही इलाके टोहाना कलां में दर्जनों अफराद ने एहतजाज करते हुए कहा है कि गांव में मौजूद 200 साल से जायद कदीम कब्रिस्तान को बासर अफराद फ़खर अब्बास ने मिसमार करके ज़रई ज़मीन में मुंतकिल करने की कोशिश की है। ट्रैक्टर चलने से कब्रों में मौजूद बाकियात बाहर निकल आईं। बेवा ज़किया बीबी और अहले इलाका ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि यह कदीमी कब्रिस्तान है जिसमें उनके आबाओ अजदाद की कब्रें मौजूद हैं। वाक़ये की फिलफौर तहकीकात करवाई जाएँ और मुजरिमान को सख्त से सख्त सजा दी जाए। तो साढ़े टिब्बे से कब्रिस्तान बना हुआ है, कब्रिस्तान की बेरुमती हो रही है, तो बेरुमती रोका जाए। तो वह बेरुमती मतलब फखर आज टिवाना खा रही है, तो उन्होंने बीबी को सरकार है। रुख करते हैं उस शरीफ का, जहां असलम खान पठान के भाई और हाजी मोइनुद्दीन खान पठान के दामाद मोहम्मद अकबर खान रज़ाई इलाही से वफात पा गए, जिनकी नमाज जनाजा मखदूम शमसुद्दीन गिलानी बॉयज़ कॉलेज उस शरीफ के ग्राउंड में अदा की गई। नमाज जनाजा में सजादा नशीन दरबार आलिया कादिया महबूब सुबहानी उस शरीफ मखदूम पीर सैयद सुहेल हसन गिलानी ने पढ़ाई। नमाज जनाजा में अहमदपुर शर्किया कुंडी और चन्नी गोट से ताल्लुक़ रखने वाले पठान बरादरी और अहले इलाका ने कसीर तादाद में शिरकत की। खबर शामिल करते हैं शोरकोट से, जहां हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शबीर के मुताबिक चनाब कॉलेज शोरकोट सिटी में 2 रोज़ा फन फेयर का इनाकात किया गया। फन फेयर का इफ्तिताह सदर बार एसोसिएशन शोरकोट चौधरी राशिद अली एडवोकेट ने किया। इस मौका पर प्रिंसिपल चनाब कॉलेज जफर इकबाल, राय शौकत, राय एजाज अकबर, सदर प्रेस क्लब शोरकोट चौधरी यूनुस नोमी, अबरार जंजियाना, हसनैन काठिया, नईम आफाक एडवोकेट के अलावा असातिज़ा और बच्चों की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। इस मौका पर प्रिंसिपल चनाब कॉलेज जफर इकबाल ने सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए बताया कि फन फेयर में मुख्तलिफ खाने के स्टॉल लगाए गए हैं और इस तरह के इवेंट्स बच्चों के लिए फ़ायदा मंद हैं। उस शरीफ पुल मुहाने वाली के करीब नाले से महकमा अनहार के मुलाजमीन की मिली भगत से क्रेनें लगाकर मशीनों से मट्टी और रेत निकाले जाने लगी, जिस पर अहले इलाका शदीद परेशान हैं। मजीद जानते हैं वहां पर मौजूद हमारे नुमाइंदे रजब सयाल से। जी रजब, क्या तफसीलात हैं, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं सिर्फ मौजूद हूँ श्री मोटरवे सी पुल मुहाने वाली और बेनवा नाले के किनारे पर। मैं आपको यहाँ पर बताता चलूँ कि महकमे की मिली बगा से यहाँ पर जो है क्रेनें मशीनें लगाकर दर्जनों जो है सैकड़ों की तादाद में ट्रैक्टर ट्राली की मदद से जो है यहाँ पर मिट्टी और रेत निकाली जा रही है। यहाँ पर मेरे साथ मौजूद है अहले इलाका भी, जो यहाँ के मकामी लोग हैं, वो जो है यहाँ पे सरापा एहतजाज है, उनका क्या कहना है मजीद उनसे जानते हैं। सर क्या कहते हो मिट्टी निकाली? इसे मिट्टी कटते पे ज्यादा ये फल सफाई का मसला होंगे थोड़ा जो भी बराबर थी वे कितों गलत जाए कितों ठीक जाए चवे। ये ज्यादा मिट्टी चढ़ हद करो ज्यादा सारा पानी है जरा मोगे का निकलता नहीं, पानी थी वे झिका सारे उते मेहरबानी थी वे वजीर आला को ये सारे उते आवे दे के सारे एक मोगे छोटे पानी नहीं निकलता, दूजा पानी झिका ठीक है पाई पी जाता है, सागो पानी नहीं लगता। किनारे भी डैमेज होते हैं। हाँ, किनारे भी डैमेज होते हैं। मकसद है सुराख थी वे पानी बाहर निकलते धिक्का बहु जिम्मे ढाए वे बहु सारे नुकसान थी वे मेहरबानी करते सारे। कितने दिन हो गए यहाँ से मिट्टी निकाली जा रही है? कम अज कम 15 डी थी मिट्टी चाहिए, लेकिन ये जायज चवे तो वो फल सफाई का इजाजत की करें या कोई ये मसला इजाजत बगैर ज्यादा चाहिए। क्या मुतालबा करना चाहेंगे आप? भाई मिट्टी ना चाहे नहीं तू साडा पानी सही टपे, सागो पानी सही मिले। असा जट लोग से साडे नाल दे घर सागो परेशानी है कि बेकडाय पे घर में चाप होते
کہ سارا نقصان تینے فصلیں دا۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ نے اہل علاقہ کی بات سنی، ان کا کہنا ہے کہ ہم یہاں کے مقامی ہیں، ایک تو ہمارے لیے یہ پانی یہ جو نالا ہے کنارہ ہے، اس کی صاف صفائی کرنے سے کنارے جو ہیں وہ ڈیمیج ہوتے ہیں، کنارے جو ہیں وہ جو ہے ختم ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں جو ہے شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بال صفائی کے نام پر یہاں پہ گہرے گڑھے جو ہیں وہ بنائے جا رہے ہیں۔ ہم اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ ہم حکومت سے اور محکمے سے، انتظامیہ سے اپیل کرتے ہیں کہ خدارا اس دھندے کو جو ہے، اس کام کو جو ہے وہ فلفور جو ہے روکا جائے اور ان کے خلاف جو ہے قانونی کارروائی کی جائے۔ جی خانیوال سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف رائے اعظم کی رپورٹ کے مطابق 6 کسی موٹر سائیکل اور ٹرالے میں تصادم، 2 افراد جاں بحق۔ ریسکیو 1112 نے ضروری کارروائی کے بعد لاشوں کو لواحقین کے حوالے کر دیا۔ ڈیرہ غازی خان سے مہر مجید خان کی رپورٹ کے مطابق خدمت خلق میں سب سے آگے غازی ویلفیئر آرگنائزیشن رجسٹرڈ کے زیر اہتمام 46واں فری میڈیکل کیمپ لگایا گیا۔ بلاک نمبر 4 کے مریضوں نے ڈاکٹر سے فری چیک اپ اور فری ادویات لی۔ ڈاکٹرز کی ٹیم میں ڈاکٹر عمران علی زئی، ماہر امراض چشم ڈاکٹر رحمت رضا کھوسا، ڈاکٹر ثاقب عزیز کیسرانی، محمد کامران خانزادہ بانی و صدر GWO، محمد جمیل اختر سیکرٹری جنرل GWO، محمد کامران صدیقی سینئر نائب صدر GWO، محمد جنید ابرار خانزادہ ایڈیشنل جوائنٹ سیکرٹری نائب صدر GWO، شیخ نعمان اسلم سیکرٹری فائنانس، انجینئر نعمان اسلم ہاشمی ایڈیشنل سیکرٹری فائنانس، اکرم خانزادہ، فرحان خانزادہ اور ولید حسن سہو بھی شامل تھے۔ سندھ سے ہمارے بیورو چیف محمد شریف کی رپورٹ کے مطابق ٹنڈو جام کے قریب کنر آئل فیلڈ میں OGDCL کی جانب سے الشفا آئی ٹرسٹ کے تعاون سے 3 روزہ فری آئی سرجیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس کا افتتاح فیلڈ مینیجر کنر آئل فیلڈ خالد الرحمان، کیمپ انچارج علی گوہر مہر، ڈاکٹر اسلم رستمانی نے ربن کاٹ کر کیا۔ جعفر آباد سے ہمارے بیورو چیف گلزار وفا کی رپورٹ کے مطابق ڈیرہ اللہ یار پولیس کی اہم کارروائی، موٹر سائیکل سوار کو روک کر تلاشی لینے پر 20 کلو گرام اعلیٰ کوالٹی کی چرس برآمد کر لی گئی۔ ایک خاتون سمیت 2 افراد گرفتار کر لیے گئے، مقدمہ درج۔ تفصیلات کے مطابق ڈیرہ اللہ یار تھانے کی حدود میں خفیہ اطلاع ملنے پر اوسطا محمد روڈ پر ناکہ لگا کر کارروائی کی گئی۔ موٹر سائیکل سوار کو تلاشی لینے پر مختلف مقامات سے 20 کلو چرس برآمد کی گئی۔ ملزم محمد اسلم کھوسو اور ایک خاتون فریدہ جمالی کو موقع پر گرفتار کیا گیا۔ اس موقع پر SHO تھانہ ڈیرہ اللہ یار عبدالرؤف جمالی نے بتایا کہ خفیہ اطلاع ملنے پر کارروائی کی گئی تھی۔ موٹر سائیکل پر سندھ کے علاقے شہداد کوٹ منتقل کیا جا رہا تھا کہ پولیس نے محبت شاہ کے مقام پر ناکہ لگا کر کامیاب کارروائی کے دوران چرس برآمد کر لی۔ انہوں نے کہا کہ ملزم کے خلاف مزید تحقیقات جاری ہیں۔ ٹنڈو آدم سے غلام جیلانی کی رپورٹ کے مطابق ہروں کے روحانی پیشوا، پاکستان مسلم لیگ فنکشنل اور GDA کے سربراہ علی حضرت پیر سائیں پگارا کی 66ویں سالگرہ کے سلسلے میں سوریا بادشاہ ویلفیئر کمیٹی کے رہنما فقیر محمد اور فقیر علی بخش ہنگور کی جانب سے گوڈ فوٹو ہنگوروں میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں سابقہ MPA فقیر محمد بخش خاصخیلی، رئیس امتیاز عرف بابو مری، مسلم لیگ فنکشنل ٹنڈو آدم کے صدر قمبر علی مری، رئیس حبیب خان مری اور دیگر افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر فقیر محمد بخش خاصخیلی، ڈاکٹر قمرن مری اور دیگر نے کہا کہ اعلیٰ حضرت پیر سائیں پگارا سندھ کے حقوق کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ سندھ کے عوام کے مسائل کا حل صرف حضرت پیر سائیں پگاروں کے پاس ہی ہے۔ مٹیاری سے علی فیضان کی رپورٹ کے مطابق سابقہ DG FIA بشیر احمد میمن اور پاکستان فنکشنل لیگ کے رہنماؤں سید حسن مرتضی شاہ جاموٹ، نصیر احمد میمن مٹیاری کے قریب صوفی سید جئی شاہ کے عرس کے موقع پر چادر کا چڑھائی گئی اور دعا بھی مانگی گئی۔ سید اصغر علی شاہ کی رپورٹ کے مطابق سید امیر حیدر شاہ جیسے تعلیم یافتہ نوجوان اہل اللہ آباد کے لیے فخر کا باعث ہیں۔ ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر ناظرہ سلیکٹ ہونے پر تقریب پذیرائی میں سماجی شخصیات سید اکبر حسین شاہ، M A خالق بھٹی، چیئرمین صادق دوست، سید زاہد حسین شاہ، سہیل احمد، اللہ ڈیوایا، سیف الرحمان بھٹی، اجمل حسین، سید نوید احمد شاہ، محمد حمزہ اور سید علی حیدر نے کہا کہ سید امیر حیدر شاہ کا ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر بننے اور ادارے کو ایک فرد شناس آفیسر ملنا ان کے تعلیمی ریکارڈ ہمیشہ قابل رشک رہے۔ جعفر آباد سے ہمارے بیورو چیف گلزار وفا کے مطابق جماعت اسلامی بلوچستان کے ڈپٹی جنرل سیکرٹری انجینئر عبد المجید بادینی نے کہا ہے کہ موجودہ حکومت کی نااہلی اور غلط پالیسی کی وجہ سے ملک میں مہنگائی نے عوام کی کمر توڑ دی۔ مہنگائی سے ہر طبقہ شدید متاثر ہے۔ آئے روز پیٹرول کی مصنوعات میں اضافہ کر کے ملک اور قوم کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے۔
मौजूदा मुंतखब नुमाइंदों ने यहाँ के अवाम का इस्तेहसाल किया है, जिसकी वजह से इलाके के मसाइल में इजाफा हुआ। सरशार नुमाइंदों का इंतखाब करेंगे। अगर ऐसा न किया गया तो इलाके समेत हालात मजीद खराब हो जाएंगे। महकमा आपाशी के सूबाई वजीर हाजी मोहम्मद खान लहड़ी का ताल्लुक इसी इलाके से है। 2 मरतबा मुलाकात में मसाइल हल करने की यकीन दहानी करवाई गई, लेकिन कोई अमली काम नहीं किया गया। खबर शामिल करते हैं बहावल नगर से, जहां हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद इशफाक भट्टो की रिपोर्ट के मुताबिक बहावल नगर यंग जर्नलिस्ट यूनियन की काविशें रंग ले आईं। आज सुबह मिलने वाला गुमशुदा बच्चा वालिदैन को मिल गया। SHO थाना सिटी ए डिवीजन महर अब्दुल जब्बार तफसीलात के मुताबिक कुरैश कॉलोनी खालिद मकबूल पार्क के करीब से मिलने वाले बच्चे के वरसा ने आज सुबह 9 बजे खालिद मकबूल पार्क से चेयरमैन जंग जर्नलिस्ट यूनियन मलिक आसिफ रजा को जो बच्चा मिला उसकी इतला 15 पर दी गई और पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर ली। यंग जर्नलिस्ट के तमाम ओहदेदारान और मेंबरान ने वरसा की तलाश की मुहिम सोशल मीडिया पर चलाई और मुख्तसर वक्त में बच्चे के वालिदैन मिल गए और बच्चे को वरसा के हवाले कर दिया गया। थाना सिटी महर अब्दुल जब्बार और चेयरमैन जर्नलिस्ट यूनियन बहावल नगर मलिक आसिफ हुसैन का खुसूसी शुक्रिया भी अदा किया। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और तफसीलात के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट। अल्लाह निगहबान।